आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब हज़रात खैरियत से होंगे। अल्लाह करीम हम सब की हिफाज़त फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम उम्मत मुस्लिमों को आपस में मोहब्बत इत्तफ़ाक़ के साथ रहने की तौफ़ीक नसीब फरमाए। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, अपने चैनल पर आपको खुशामदीद कहता हूँ। ये हमारी सीरियल चिल्लाकशी के हवाले से है। इसमें आपका कोई सवाल है चिल्लाकशी के हवाले से, अमलियात के हवाले से, जादू जिन्नात के मुतालिक आपको कोई सवाल है, या जादू जिन्नात के मरीज़ों के इलाज के बारे में आप कुछ जानना चाहते हैं, तो आप कमेंट्स बॉक्स में भी रब्ता कर सकते हैं। या फिर जो मोनोग्राम के ऊपर नंबर चल रहा होता है, ये नंबर मैंने आम इंसानों के लिए मुख्तस किया गया और ये पर्सनल नंबर है। आप इस पर वॉइस भी कर सकते हैं या मैसेज लिखकर भी अपना मसला सेंड कर सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला वीडियो की शक्ल में आपको जवाब दे दिया जाएगा, क्योंकि हमारा मिशन ये है कि आप आमलों से बच के अपना इलाज खुद करने वाले बन जाएं, खुद आप आमिल या आमला बन जाएं तो वो बेहतर है। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात, आज की वीडियो में काफ़ी सारे सवाल आते हैं जिन पर बात होगी। सबसे पहला सवाल तो ये है कि अक्सर बच्चियों का गिला शिकवा ये होता है जो अमलियात सीखना चाहते हैं कि जिस उस्ताद के पास हम अमलियात सीखने के लिए जा रहे हैं, क्या वो जादूगर है, नूरे इल्म करता है या काला करता है, उसकी पहचान कैसे कर सकते हैं। इस पर एक सवाल भी है। अस्सलामु अलैकुम भाई साहब, आम मुसलमानों को कैसा पता चलेगा कि ये बंदा जो अमलियात सिखा रहा है ये काला जादूगर है या नूरे इल्म करता है, और काले या नूरे इल्म के अंदर फ़र्क क्या है, इसकी वजाहत कर दें। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, बिल्कुल आसान है। जो बंदा जिस फील्ड का होता है उसकी बातें करता है। इस वजह से हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पाक ज़ात ने फरमाया, बंदे का जो ताल्लुक है, जो उसके मामलात हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसी के साथ मामलात चलाते हैं। अगर बंदा अच्छों के साथ बैठता है तो उसका क़यामत वाले दिन बर्ताव भी अच्छे लोगों के साथ किया जाएगा। अगर वो बुराई के अंदर है तो क़यामत वाले दिन भी उसके मामलात उसी तरीके से होते हैं। मैं इसके अंदर एक मिसाल देता हूँ। अगर आप किसी सिक्योरिटी कंपनी में चले जाना, वहाँ पर आप कुछ दिन गुजार लें, सिक्योरिटी गार्ड जितने भी होंगे तो सारा दिन तकरीबन सिक्योरिटी कंपनी की बातें करेंगे। फलां कंपनी इतनी सैलरी देती है, फलां कंपनी की ये सहूलत हैं, फलां कंपनी की ये लवाजमात हैं, तो सारा दिन उनकी इसके अंदर गुजरेगी। अगर आप उलमा के साथ बैठेंगे तो तकरीबन सारा दिन आपको दीन पढ़ने और सुनने को मिलेगा। इसी तरह आप जब सियासतदानों के साथ बैठते हैं तो सियासत की बातें आपको मिलेंगी। जब आप जादूगरों के पास जाके बैठते हैं, काले पलीतों के पास आप जाके बैठते हैं, तो उस वक्त भी यही चीज़ें आपको मिलेंगी। इसके अंदर दो कैटेगरी होती हैं। एक तो जो ओरिजिनल तौर पर जादूगर होते हैं वो अपने आप को जाहिर करते हैं, वो ये जाहिर करते हैं कि नूरी इल्म के अंदर टाइम बहुत लगता है, काला फौरन होता है, तो लोग उससे मुतासिर हो जाते हैं। इसके अंदर दूसरी कैटेगरी ये पाई जाती है, कुछ लोग ऐसे होते हैं, मेरी तरह दाढ़ियां भी रखी होते हैं, सर पे अमामे भी होते हैं, नमाज के भी पाबंद होते हैं साले। बंदा जब जाता है उनके पास, बंदा समझता है यार ये तो दीन का बड़ा दाई है, लेकिन हकीकत में वो असल शैतान का पुजारी और उसका गुलाम होता है। लेकिन वो अपने आप को बताता नहीं। जब आप उसके सामने काले इल्म का जिक्र करते हैं, शैतान की पूजा करते हैं, तो वो आपको बुरा महसूस कर रहा होता है। और मज़े की बात यह है कि जब आप किसी आमिल के पास जाके बैठेंगे जो आलिम भी है या दीन को जानता है और साथ में आमिल भी है और काला इल्म करता है, जब आप उसके सामने जाके शैतान की बातें करेंगे, जादूगरों की बातें करेंगे, वो आपको अच्छा नहीं समझेगा, क्योंकि वो बाखूबी समझता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से एक जलालत मेरे ऊपर है जो मैं इस दलदल के अंदर धंस चुका हूं। लेकिन दूसरे लोगों को वो सही गाइड कर रहा होता है, या फिर लोगों को गाइड इस तरीके से करता है कि उसको शैतान की बुराई करके अपनी तरफ ले आता है। जब वो उसका मुरीद बन जाता है, उसका चेला बन जाता है, फिर उसको ये माइंड बनाता है कि जो काला इल्म होता है वो फौरन असर करता है, जो नूरी होता है उसमें बड़ा टाइम लगता है। हालांकि हकीकत के अंदर इसके बरअक्स है। मैं गारंटी से कहता हूं कि जितना मर्जी बड़ा जादूगर मेरे सामने बैठ जाए, इंशाअल्लाह लोहे के चने उसको चबा के रख दूंगा। इसके अंदर हकीकत क्या है कि जो आदमी जिसके ऊपर वर्क करता है उसको उसके ऊपर मान होता है। तो सबसे पहली बात यह है कि जिस बंदे के पास आप जाएं, आप उससे गुफ्तगू करें। मिसाल के तौर पर आप किसी आलिम के पास गए हैं, बज़ाहिर वो आलिम है, उसके साथ अमलियात करता है, आपको शक है कि ये नूरी इल्म करता है या काला करता है, आप उसके सामने जादूगरों की बातें करें कि उस्ताद जी फलां जादूगर था। आप ऐसे बढ़ के छोड़ते रहें, क्योंकि कुछ पाने के लिए कुछ खोना भी पड़ता है, और ऐसी जगह पर झूठ का इस्तेमाल करना भी गुनाह नहीं होता, क्योंकि आप कुछ हासिल करने के लिए गए हैं। आपकी जिंदगी और आखिरत का मसला है, क्योंकि जब आप नूरी इल्म सीखने के लिए जाते हैं तो आप किसी दूसरी तरफ चले जाते हैं, आप उस लाइन पे चले जाते हैं, तो फिर आप गुनाह के जुमरे में चले जाते हैं। तो आप जब जादूगरों की बातें करेंगे, फलां जादूगर ये था, उसने ये कामयाबी हासिल की, उसने ये किया, तो ऑटोमेटिक उसकी जुबान से सच निकलेगा।
اور اس کے اندر اگر وہ نہیں بتاتا تو اس سے بہتر حل یہی ہے کچھ ٹائم اس کے ساتھ گزاریں، اس کی خدمت کریں، اس کی چاپلوسی کریں۔ جب آپ چاپلوسی کریں گے تو وہ اپنے راز آپ کو بتائے گا۔ اگر وہ راز بھی نہیں بتاتا تو اس کی ایکٹیویٹی چیک کریں کہ یہ بندہ جو لکھ رہا ہے وہ کیا لکھ رہا ہے، مطالعہ کس چیز کا کرتا ہے، اس کے پاس کتابیں کس چیز کی پڑھی ہیں، تو بہت ساری چیزیں آپ کو سیکھنے کو مل جائیں گی۔ اور اس کے اندر ایک طریقہ اور بھی ہوتا ہے کہ جب آپ کسی کے پاس جاتے ہیں، آپ کو پتہ ہے، آپ اس کو نذرانے دینا شروع کر دیں، ہدیے کے طور پر کپڑے لے کر جائیں، جوتے لے کر جائیں، تو تب بھی بہت سارے راز آپ کے سامنے کھول جائیں گے۔ اسی طرح کارے اور نوری علم کے اندر فرق یہ ہوتا ہے، کالا جو علم ہوتا ہے یہ شیطان کی پیداوار بھی ہے، شیطان کو پکارنا بھی ہے۔ جو نوری علم ہے یہ اللہ رب العزت سے سراسر مانگنا ہے، اور اللہ رب العزت اس کے اندر عطا بھی کرتے ہیں، گمراہ بھی نہیں کرتے، اور اللہ رب العزت آخرت میں بھی اس کو مقام دیتے ہیں۔ جو کالے علم والے ہوتے ہیں وہ شیطان کو پوجتے ہیں، پیشاب کھاتے ہیں، پیتے ہیں، پلیتی کے اندر رہتے ہیں، ناپاک رہتے ہیں، کفر میں چلے جاتے ہیں۔ سب سے بڑی بات یہ ہے تو اس وقت شیطان کچھ ان کی سپورٹ کرتا ہے، لیکن کچھ ٹائم کے بعد ایسا تباہ کرتا ہے، ایسا تباہ کرتا ہے کہ اس کی نسلوں کے اندر بھی عجیب عجیب عبرت کے نشان بن جاتے ہیں، اور بہت سارے معاملات اس کو سننے میں ملتے ہیں۔ تو یہ بالکل آسان طریقہ، آپ اس کے پاس کچھ ٹائم گزاریں اور لگ پتہ جاتا ہے۔ دوسرے نمبر پر جو عملیات کے اندر آج کل کے دور میں 2023 میں لوگ بہت ہوشیار ہیں اور بہت ساری چیزوں کا پتہ لگا دیتے ہیں۔ دوسرے نمبر پر سوال ہے، جب کوئی عامل چلہ کشی کرتا ہے تو اس کے پیر و مرشد کو سب کیسے پتہ چلتا ہے کہ میرا شاگرد صحیح سمت پر جا رہا ہے یا نہیں جا رہا، تو وہ اس کو کیسے گائیڈ کرتا ہے؟ معزز خواتین و حضرات، یہی چیز ہے کہ اگر استاد کامل ہوتا ہے، اس کے ساتھ اگر جنات ہیں، موکلات ہیں، کوئی بھی چیزیں روحانی طاقت ہے، تو اس کو بتا دیا جاتا ہے کہ آپ کا شاگرد کس ٹریک پر چل رہا ہے۔ یا یہ بھی ہے کہ کچھ لوگ جو جنات سے کام نہیں لیتے تو تب ان کا ایکسپیرینس اتنا ہوتا ہے کہ وہ روزانہ کی بنیاد پر گائیڈ کرتے ہیں۔ اب میں جو اپنے شاگردوں کو گائیڈ کرتا ہوں تو وہ مجھے خود کہتے ہیں کہ استاد جی جو بات 10 دن کے بعد ہوتی ہے آپ پہلے بتا دیتے ہیں۔ تو میرے بھائی یہ غیب کا علم نہیں ہوتا، یہ پرسنل جو ایکسپیرینس ہوتا ہے، جو محنتیں کی ہوتی ہیں، اس کا نتیجہ ہوتا ہے کہ اللہ رب العزت بھرم رکھتے ہیں۔ جو زبان سے منہ سے نکالتے ہیں ہم، تو اللہ رب العزت وہ پہلے بتا دیتے ہیں، وہی کر کے دکھا دیتے ہیں۔ یہ اللہ رب العزت کا ایک سسٹم ہے۔ تو اس وجہ سے یہ سسٹم ہوتا ہے کہ اس کا ایک تجربہ ہوتا ہے، جو چیلہ کشی اس نے کی ہوتی ہے اس کے ساتھ اس کو لے کے چل رہا ہوتا ہے۔ السلام علیکم، اگر حمزات سے کام لینا شرک ہے تو جنات سے کام لینا بھی شرک ہے، وضاحت کریں۔ معزز خواتین و حضرات، جنات اور حمزات کے اندر بہت سارا فرق ہے۔ جو لوگ جنات کو حاصل کرتے ہیں، ان کو تابع اور تسخیر کرتے ہیں، اس کے اندر کچھ لیمٹ ہوتی ہے کہ آپ اس سے کام لے سکتے ہیں، یا کچھ لیمٹ ایسی ہوتی ہے کہ آپ اس سے ان کو نہیں بلا سکتے، آپ ان سے کام نہیں لے سکتے۔ لیکن جو حمزات کو تابع کرتے ہیں سالے، وہ تو یہ سمجھتے ہیں کیونکہ وہ اتنا بڑا خرناس ہوتا ہے، حمزات جب اس کی بات سامنے آتی ہے تو جسم کے بال بھی کھڑے ہوتے ہیں، تو آپ اس کو جو کہتے ہیں وہ کر سکتا ہے۔ تو اس وجہ سے لوگ سارے کام اسی سے لیتے ہیں، نہ پھر ان کو نماز کا ہوش ہوتا ہے، نہ ہی پھر کچھ ایسے معاملات ہوتے ہیں جب ان کو ساری چیزیں گمراہ ہو جاتی ہیں تو اس کے اندر شرک کے اندر دھس جاتا ہے۔ اور جنات سے کام لینا کچھ حد تک علماء کرام نے جائز قرار دیا۔ مثال کے طور پر میں اب یہاں بیٹھا ہوں کہ میں نے کسی دوسری کنٹری میں کام کرنا، سب سے پہلی بات یہ بھی اس عاملین کی ایک گمراہی والی سوچ ہوتی ہے کہ فلاں کنٹری میں اللہ رب العزت کی کلام جو ہے وہ تھوڑا سا کم کام کرے گی، جو موکل ہے وہ جلدی کام کرے گا، یہ بھی اس کی غلط فہمی ہوتی ہے۔ میں کہتا ہوں کہ 7 سمندر پار الحمدللہ میں نے اتنے مریضوں کا علاج کیا کہ جو سمجھ سے بھی باہر تھے، مجھے خود نہیں لگتا تھا کہ میں ان کا علاج کیسے کر پاؤں گا۔ تو اللہ رب العزت کا جب یقین کر کے بیٹھا، ان کی ذات پر جب پورا اطمینان کے ساتھ جب دائرے کے اندر بیٹھتا ہوں، تو اللہ رب العزت ان کے کڑا کے نکالتا ہے، ان کو پتہ لگتا ہے کہ کسی نے کوئی عمل کیا۔ تو یہ سب سے بڑی بات ہے، جب آدمی حمزات کو حاصل کر لیتا ہے تو اس وقت آدمی اللہ رب العزت کی بارگاہ سے بھی نکل جاتا ہے، کیونکہ اس کا پورا توکل، پورا یقین اس کے اوپر ٹک جاتا ہے۔ السلام علیکم حضرت، اہم حضرات کے نام سے ایک کتاب ہے، اس میں ایک عمل سورۃ مزمل کی زکوٰۃ ادا کرنے کے نقصان لکھے ہیں، اس میں کالا دائرہ بتایا ہے، اس میں حضرات ہوں گے، میں نے اس کی زکوٰۃ ادا کی ہے، ادا کر سکتا ہوں یا نہیں؟ معزز خواتین و حضرات، جس کی کتاب ہے وہ بہتر جانتا ہے، لیکن سورۃ مزمل کے معاملات جو ہیں بہت سارے سخت ہیں، تو اس میں منع کرتا ہوں کہ آپ اس سے پہلے اپنی بیس بنا دیں، پھر اس کے بعد اس طرح کے کام کریں۔
मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात, मुझे उम्मीद है जो आपके सवालात थे आपको जवाब मिल गए होंगे। बहुत सारे सवालात आपके रहते हैं, इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियो में आपको जवाब दिया जाएगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह से दुआ गो हूँ, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सब की हिफाजत फरमाए, दुनिया आखिरत की अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारी बेहतरी नसीब फरमाए, 100% दीन के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तौफीक नसीब फरमाए। मेरी कोई बात आपको बुरी लगी हो, दिल से माज़रत चाहता हूँ, क्योंकि मेरा मकसद मिशन आपको मुआलिज बनाना, आपको अपना इलाज खुद करना सिखाना है, ना कि किसी की दिलाजारी करना। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह से दुआ है अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए। हमारे पर खास दुआ का अल्लाह पामान। अस्सलामु अलैकुम।